मदद कर रहे हैं, महंगी 10 बजे तो ड्रिंक तुम्हें बढ़ती यार माशाअल्लाह बहुत अरे गई हज़रात नज़रात पेश करते हैं। अब पूरी शादी में अरबाब मजलिस के आज़ाई जज्बात को गलत दोबाला कर दिया है कोई शादी में ना बढ़ती हाँ पूरी शादी में बढ़ती आसाइन को सीनों में क्या काट लाए हो? बेदार कर दे 2 कार्ड लेकर आए हो आसाइन को सीनों में बेदार कर दे निगाहे मुसलमान को तलवार कर दे। नेक देर की भी तसल्ली ना उन्हें हाज़रीन गिरामी हमारे प्रोग्राम का बहुत अहम हिस्सा जिसके लिए ये प्रोग्राम मुनाकिद किया गया है वो हुफ़ाज़ तलबा की वो तलबा जिनके सीनों में कुरान करीम महफूज हुआ है वो तशरीफ़ लाएं और फिर इसी के साथ मैं दावत देता हूँ मोहम्मद दाई ये अरबी इब्तिदाई के तालिब इल्म हैं हम सब के सामने एक नज़्म पेश करेंगे मोहम्मद दाई पकड़ी बनाई जाएंगी अब पकड़ी बनाई नहीं करती ये बता ना लास्ट हुफ़ाज़ तलबा तशरीफ़ ले आएं। अच्छा 5 मिनट की तो तसल्ली रखती है हुफ़ाज़ तलबा मुतअल्लिक़ा जनाब क़ारी फ़हीम अख्तर खान साहब चल तो रही है हाँ चल लीजिए वो कह रहा पीछे मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान से गुजारिश करता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएं और हुफ़ाज़ तलबा को दस्तार फ़ज़ीलत हाफ़िज़ अहमद सुहेल वल्दियत जनाब सुहेल फजल साहब। नंबर 2 हाफिज़ मोहम्मद ज़ीशान मोहम्मद यूसुफ सैफ़ी वल्दियत मोहम्मद आरिफ सैफ़ी साहब हाफिज़ मुआविया खान। छोटे डाई दिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह सुभानअल्लाह हुफ़ाज़ का दर्जा क्या कहिए है इनका जो रुतबा क्या कहिए हुफ़ाज़ का दर्जा क्या कहिए है इनका जो रुतबा क्या कहिए मौला यहाँ रोज़े महशर कार्ड भरेगा पूरा लाइट तो बेकार है लो पकड़ो पकड़िए को चेन लगा दी ठीक है ये
حاضرین گرامی، تقسیم انعامات و دستار فضیلت کا مکمل ہو چکا ہے۔ حافظ اسرار احمد منڈی والے تمام حفاظ کے لیے 200 روپے بطور انعام کے برآمد فرما رہے ہیں۔ حاضرین گرامی، بحمد اللہ ہم اس منزل پر قدم رکھ جا وہی گئے جس کے لیے جنون شوق میں ہم نے قدم بڑھایا۔ میں آپ سب کا رسد و خلوص و محبت شکریہ ادا کرتا ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ لہذا اپنے مہمان خصوصی حضرت مولانا مفتی سلمان صاحب بلنوری نقشبندی مقدس اللہ العالی، خلیفہ اجل حضرت اقدس مولانا پیر ذوالفقار صاحب نقشبندی، استاد حدیث و مدیر ماہنامہ دارالعلوم دیوبند و نائب صدر جمعیت علماء ہند سے بڑے ادب و احترام کے ساتھ درخواست کرتا ہوں کہ آپ اپنے انمول تاثرات، قیمتی مشوروں اور ناصحانہ کلموں سے مستفیض فرمائیں اور اپنی دعا پر مجلس کا اختتام فرمائیں۔ اس شعر کے ساتھ اسی دریا سے اٹھتی ہے وہ موج تند جولاں بھی، اسی دریا سے اٹھتی ہے وہ موج تند جولاں بھی، نہنگوں کے نشیمت جس سے ہوتے ہیں کہو بالا۔ میں آپ حضرات سے مؤدبانہ التماس کرتا ہوں، جو حضرات ادھر سامنے گیٹ پر کھڑے ہوئے ہیں وہ سکون اور اطمینان کے ساتھ پیچھے جگہ لے لیں، اپنی نشست لے لیں کیونکہ پیچھے نشستیں خالی پڑی ہیں، تاکہ سکون کے ساتھ اور وقار کے ساتھ ہم اس مجلس کا حصہ بن سکیں اور حضرت سے تمام مستفیض ہو سکیں۔